बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि कल मैंने एक वीडियो बनाई मरियम औरंगज़ेब के बारे में, उस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा बातें चल रही हैं और बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है। जो नून लीग वाले हैं वो पीटीआई वालों को बुरा भला कह रहे हैं और जो पीटीआई वाले हैं वो नून लीग को बुरा भला कह रहे हैं। कल की जो मेरी खुद की वीडियो थी उसमें भी मैंने यही बात की थी कि ये जो बदज़बानी वाली सियासत या ये जो कल्चर मुतारफ़ करवाया सियासत में, ये नून लीग की तरफ से, मतलब कि मैं इस पे बहुत सारी वीडियोस बनी है, मैंने खुद जो बनाई, मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं जिनमें मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि नून लीग अगर खुश दिली से इमरान खान को कबूल कर लेती तो शायद इतनी लड़ाइयाँ न होती। इमरान खान साहब से इनको ज़िद क्या थी? मैंने एक शार्ट वीडियो भी बनाई थी, उसमें मैंने ये बात की थी कि हम लोगों ने नवाज शरीफ को 3 बार वज़ीर आज़म बनाकर या बना हुआ देख कर उसके बाद मुखालफत शुरू की, लेकिन नून लीग से हमें जो गिला है वो ये है कि इमरान खान को हुकूमत मिलने से पहले ही इन्होंने उनके खिलाफ नफरत पैदा कर दी थी। अब एक बंदा हुकूमत में आया ही नहीं, उसकी कारकर्दगी देखी ही नहीं गई, तो उसको पहले से ही अगर आप बदनाम करेंगे तो इसको इंतहा पसंदी कहा जाता है। मतलब कि आपके इलाके में या आपके जो शोबा है उसमें कोई नया बंदा है तो उसको आप बर्दाश्त नहीं। यहाँ से ही इन्हीं चीज़ों की इब्तिदा होती है जो अब चल रही हैं। आप कहीं भी लड़ाई झगड़ा या इस तरह की बदज़बानी देखेंगे, उसकी बुनियाद कहीं ना कहीं किसी एक बंदे की ज़्यादती पर मबनी होगी। तो ये सारी चीज़ें अब इतनी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं कि अब इनको लगता है कि रोका नहीं जा सकता। अगर ऊपर की लीडरशिप एक हो भी जाए तो अंदर से जो उनके कारकन हैं वो शायद एक ना हो सकें, क्योंकि अब बदज़बानी और गाली इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि लोग किस मुंह से एक दूसरे को करेंगे। खैर, इस हिसाब से अगर पीडीएम की जमातों को देखा जाए तो वो भी एक दूसरे को बहुत बुरा भला कहते रहे हैं, तो आज वो भी एक हैं, लेकिन उनके सामने इमरान खान है और बड़े जो लीडर हैं इनके, उनकी तो समझ आती है कि उनके मफादात अब इकट्ठे होने में हैं। पहले एक दूसरे की मुखालफत में उनके मफादात थे, लेकिन अब इकट्ठे होने में, तो इस वजह से वो अब इकट्ठे हो चुके हैं। लेकिन जो आम कारकन है, छोटे कारकन, मुझे उनकी समझ नहीं आई कि वो आपस में क्यों इकट्ठे हो गए। वो तो कल एक दूसरे को माँ बहन की गालियां देते थे, आज क्यों इकट्ठे हो गए? तो समझ ये आता है कि ये सिर्फ अना है और कुछ भी नहीं। और हमारे मुल्क में जब तक ये अना रहेगी, हमारे मुल्क में तरक्की नहीं करनी। हमारे मुल्क में अब भी ये जो हालात हैं, जो ये कशीदगी है, जो ये अफरा तफरी है, ये सारी किसी न किसी की अना के जुमरे में आती है। तो बात करते हैं अपनी असल वीडियो की तरफ। परसों इनकी ऑडियोज लीक होती हैं नून लीग की, और उनमें जितनी भी ऑडियोज लीक हुई वो सारी की सारी वो वाली ऑडियोज थी जिनमें ये अपनी करप्शन का या तो दिफा कर रहे थे या अपनी नई करप्शन के रास्ते ढूंढ रहे थे। किसी एक ऑडियो में यह चीज़ नहीं हुई कि गरीब आवाम के बारे में कोई फैसला किया गया हो, या ये कहा गया हो कि हम ये फैसला कर रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट हमें ये फैसला करने नहीं दे रही, बल्कि सॉरी, खलाई मखलूक हमें ये फैसला करने नहीं दे रही। ये हुकूमत से जाने के बाद हमेशा ये कहते हैं हम तो आवाम के लिए बहुत कुछ करना चाहते थे, लेकिन ये जो खलाई मखलूक है वो हमें करने नहीं देती। बहुत पुरानी बात है, मैं तब से कह रहा हूँ कि इनके जितने भी बुरे काम है, करप्शन है, खलाई मखलूक तो वो इनको करने की इजाज़त दे देती थी, लेकिन जो अवाम के लिए काम है उनके लिए खलाई मखलूक इनको इजाज़त नहीं देती थी। तो ये सारी चीज़ें इनकी ऑडियोज़ में सामने आई कि उन ऑडियोज़ में सिर्फ और सिर्फ इनकी अपनी करप्शन को छुपाने या बढ़ाने के बारे में बात हुई। तो ये जब मीडिया पर आई, फ़ौरन वायरल हुई और पूरी दुनिया में सख्ता तारी हो गया कि ये क्या क्या चीज़ें और क्या क्या बातें निकल रही हैं। उसी वक्त मरियम औरंगज़ेब का वाक़या होता है। मुझे उस वक्त थोड़ा शक था, लेकिन ज़ाहिर बात है मीडिया पे कोई भी ऐसी बात फैलाने से पहले उसकी 1000 बार तहकीक करनी पड़ती है। इनकी चीज़ें तो वैसे भी कुछ अरसे के बाद निकलती, लेकिन जब रात को वीडियो बनाने के बाद मैंने बार बार, बल्कि वीडियो बनाने के दौरान ही जब मैंने वीडियोस को मरियम औरंगज़ेब की एडिटिंग के दौरान देखता रहा, तो वहाँ मैंने 4 चीज़ें नोट की, जिनमें से एक ये कि मरियम औरंगज़ेब को जब कैफ़े के अंदर उनको बुरा भला कहा जा रहा था तो बड़े सुकून से, आराम से
کوک کا ٹین ہاتھ میں لیے, اس کا جو پیمنٹ ہے وہ کی, پھر اسی کے ساتھ ٹیک لگا کر ایک ہاتھ سے پی رہی ہیں, اور ساتھ میں ان کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسکراہٹ نظر آ رہی. ان کی مسکراہٹ جو ہے وہ نارمل مسکراہٹ نہیں تھی, وہ ایک معنی خیز مسکراہٹ تھی, جس سے لگتا تھا کہ ان کو اس چیز کا کوئی اثر نہیں ہو رہا, وہ بالکل پرسکون تھی. پھر دوسری چیز, وہ جب کیفے سے باہر نکلتی ہیں تو لوگ ان کو بہت زیادہ مطلب کہ برا بھلا کہتے ہیں, بدزبانی کرتے ہیں, جو ان کی کرپشن کے متعلقہ گالیاں ہیں وہ ان کو پڑھتے ہیں, اور وہ سپیڈ سے چل نہیں رہی. اس سے پہلے میاں نواز شریف, شہباز شریف, خواجہ سعد رفیق, یا اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں, اسحاق ڈار ہو گئے, عابد شیر علی ہو گئے, ان کی جتنی کی بھی آڈیوز یا ویڈیوز سامنے آئیں, وائرل ہوئیں, ان میں یہ تھا کہ ان کے پیچھے جب بھی کوئی لوگ پڑھتے ہیں تو یہ تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے جان چھڑاتے اور نکلتے ہیں. یہ قابل غور بات ہے. اور کل مریم کے پیچھے جب لوگ چل رہے تھے وہ بالکل سلو جس طرح کوئی ریلی لے کر چل رہا ہے وہ بندہ, یہ ان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا نہیں, ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ ریلی لے کر چل رہی ہوں, بالکل آہستہ آہستہ سکون سے چل رہی تھی. تیسری بات, یہ کیفے میں گئی, مان لیا کیفے میں جانا کوئی پلاننگ سے نہیں ہوتا کہ آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں جی کل مریم اورنگزیب صاحبہ آپ کی وزیر اطلاعات فلاں کیفے میں جائیں گی, وہاں سے وہ کوک خریدیں گی, تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ آ کر ان کا اچھے سے استقبال کیجیے گا. ایسے تھوڑی ہوتا ہے. وہ اچانک گئی ہوں گی, اور جب وہ اچانک گئی تو اس اچانک جانے میں پی ٹی آئی کے لوگ کیسے آ گئے. پی ٹی آئی کے لوگ ویسے اگر ان کے خلاف نعرے بازی ہوتی تو ماننے والی بات تھی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکر سر پہ پی ٹی آئی والی ٹوپی پہنے, گلے میں پی ٹی آئی کا مفلر پہنے ہوں, اور ان کے ہاتھ میں لاؤڈ سپیکر والا ایمپلیفائر والا سپیکر ہو, تو یہ تو پوری پلاننگ سے ہو سکتا ہے. تو کیا یہ ممکن نہیں کہ انہوں نے یہ پلاننگ کی ہو, یہ ان کے اپنے ہی بندے ہوں جنہوں نے گیٹ اپ پی ٹی آئی کا شو کیا ہو. مطلب کہ آپ خود سوچیں, پی ٹی آئی کی سر پر ٹوپی نہ ہو, گلے میں مفلر نہ ہو, پھر آپ کے ہاتھ میں وہ ایمپلیفائر والا سپیکر نہ ہو, تو یہ ساری چیزیں اچانک تو نہیں ہو سکتی. ظاہری بات ہے ان کو پہلے سے پلاننگ کی گئی تھی کہ آپ نے یہ چیزیں ارینج کرنی ہیں تاکہ ہم شو کریں کہ یہ پی ٹی آئی والوں نے کیا ہے, اور وہ کس درجہ بدتمیز ہیں کہ وہ عورتوں کا بھی لحاظ نہیں کرتے. اب چوتھی بات, یہ کیا کیوں گیا؟ وہ اس لیے کہ ان کی جو لیکس آئی ہیں ان کو دبانے کے لیے. اور دیکھیں کل سے ٹویٹر پر لیکس ڈاؤن چلی گئیں اور ان کا ٹاپ ٹرینڈ بنا ہوا ہے. پھر ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے دیکھا تھا کہ ان کی نون لیگ کی لیکس کا جو ٹرینڈ ہے وہ پھر سے ٹاپ پر آ گیا, لیکن انہوں نے 18-20 گھنٹے لیے ٹاپ پر رہنے کے لیے. مریم اورنگزیب, مریم نواز, یہ پہلے بھی اس طرح کے کاموں میں ملوث ہیں, دھوکہ دہی, فراڈ, اور مطلب کہ ایک طرح سے پلانٹ کی گئی کوئی بھی ویڈیو, یہ چیز میں ماسٹر ہے. اور یہ جو موجودہ حکومت ہے اور یہ جو رجیم چینج ہوئی, یہ بھی ان کی ویڈیوز کا ہی شاخسانہ ہے. اس وقت ساری دنیا کہہ رہی کہ بہت پیسہ چلا, اور میں کہہ رہا تھا کہ یہ پیسہ نہیں چلا, اس بار ویڈیوز چلی. اور مریم اورنگزیب نے مریم نواز نے اپنے چچا شہباز شریف کے ساتھ بیٹھ کر ایک پریس کانفرنس کی تھی, جس میں انہوں نے واضح چچا کے ساتھ بیٹھے ہوئے واضح کہا تھا کہ میرے پاس سٹنگز آفیسرز کی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں. تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ پہلی بات, ان میں اتنی تمیز نہیں کہ اپنے چچا کے ساتھ بیٹھ کر گندی ویڈیوز کی بات کریں. دوسری, ان کو ڈر نہیں کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے, لوگ مجھے بدنام کریں گے. اس وقت جو کچھ چل رہا ہے کسی کو کسی بدنامی کا ڈر نہیں ہے, عوامی ڈر نہیں ہے, ان کو صرف اپنی پڑی ہوئی ہے. اس لیے اس حکومت میں جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ سر عام ہو رہی ہیں. تو اگر یہ ساری چیزیں دیکھیں تو مریم اورنگزیب کے خلاف یہ جو کچھ بھی ہوا یہ سارا پلانٹیڈ ہے, لگتا ہے پلانٹیڈ ہے. ان سے کوئی بعید بھی نہیں یہ ایسا کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا کیا کریں, کل کچھ اور الزامات لگا دیں. باقی جو میرے پاکستانی بہن بھائی ہیں اور جو اوورسیز بہن بھائی ہیں, ان سب سے یہ درخواست ہے کہ ایسی چیزوں سے پرہیز کیا جائے. آپ کو ان کا تو پتہ ہی ہے کہ یہ وہ والے لوگ ہیں جو اپنے کپڑے خود پھاڑ کر دوسروں پر الزام لگانے والے ہیں. تو ایسے لوگوں کو آپ اگر موقع دیں گے تو ظاہری بات ہے آپ بھی بدنام ہوں گے اور عمران خان بھی بدنام ہوں گے, اور سب سے بڑی بات پاکستان کا نام بدنام ہوگا.
ایسی چیزوں سے پرہیز کریں. یہ بہت گندے لوگ ہیں. ایسے لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ کترا کر گزر جائیں. ان کے ساتھ اگر آپ کھڑے بھی ہو جائیں تو آپ کی خود کی عزت برباد ہو جائے گی. خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر.